अमरीकी सदर की हमास को मुआहदा कबूल करने की धमकी। मुआहदा कबूल करने के लिए इतवार तक की मोहलत दे दी। ट्रंप का कहना है हमास के साथ मुआहदा इतवार की शाम 6 बजे तक तय पा जाना चाहिए। हमास के पास मुआहदा करने का यह आखिरी मौका है। मुआहदा न हुआ तो हमास पर क़यामत टूट पड़ेगी। हमास पर खौफनाक हमला होगा, उनके लोगों को तलाश किया जाएगा और मार दिया जाएगा। अब तक हमास के 25,000 से ज्यादा जंगजू मारे जा चुके हैं। हमास के बाकी जंगजुओं में से ज्यादातर घेरे में है। तमाम फ़लस्तीनी फौरी तौर पर गजा के महफूज इलाकों में चले जाएं। ट्रंप ने मजीद कहा कि मुआहदे पर दीगर ममालिक दस्तखत कर चुके हैं। हमास ने मुआहदा न किया तो सख्त नताइज भुगतना होंगे। मुआहदा करने से हमास के जंगजुओं की जान बच जाएगी। मशरक़ वस्ता में अमन कायम होकर रहेगा, चाहे जैसे भी हो। इससे पहले इंटरव्यू में ट्रंप ने कहा था कि 7 जंगें ख़त्म करा चुका हूँ, 8वीं भी ख़त्म होने के करीब है। गजा में अमन कायम होगा। गजा में मुकम्मल अमन कायम करना एक हैरत अंगेज़ कामयाबी होगी। ऐसा लगता है तकरीबन 3000 साल बाद यह मसला हल हो सकता है। मशरक़ वस्ता का तनाज़ा भी हल होने के करीब है। हमास का अमरीकी सदर ट्रंप के गजा मंसूबे पर जवाब के लिए मजीद वक्त मांगने का फैसला। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक हमास का कहना है कि मंसूबे पर रद्द-ए-अमल देने के लिए मजीद वक्त दरकार है। मुजवज़ा मंसूबे पर मुशावरत जारी है। किसी हतमी जवाब से पहले अंदरूनी गौर व फिक्र ज़रूरी है। ट्रंप के गजा अमन मंसूबे पर जल्द अपना रद्द-ए-अमल देंगे। हमारा मौक़िफ़ फ़लस्तीनी अवाम के मुफाद में होगा। अमरीकी दबाव में कोई फैसला नहीं करेंगे। हमारा मकसद इसराइल की जंग को रोकना है। दूसरी तरफ मिस्र की हमास को अमरीकी मंसूबा कबूल करने पर आमादा करने की कोशिश। मिस्री वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि ट्रंप के मंसूबे में बहुत से खला मौजूद हैं जिन्हें पुर करने की ज़रूरत है। मिस्र किसी भी सूरत में गजा के बाशिंदों को बेघर होने की इजाज़त नहीं देगा। ट्रंप के 20 निकात हमारे नहीं, इसमें तब्दीली की गई है। अमरीकी ड्राफ्ट के जवाब में अपना मुसवदा दिया था। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख्याल। कहा कि ट्रंप के ऐलान करदा 20 निकात हमारे पास नहीं। वज़ीर आज़म सफ़र में थे, उन्हें इल्हाम नहीं हुआ था। फ़लस्तीन से मुतालिक हमारी वही पॉलिसी है जो कायदे आज़म की थी। 2 रियासती हल ही हमारी पॉलिसी है। हम ऐसा फ़लस्तीन चाहते हैं जिसका दारुल खिलाफा अल-कुद्स शरीफ हो। गजा में मुकम्मल सीज़ फायर और तामीर नौ दरकार है। पाक सऊदी दिफाई मुआहदे पर बात करते हुए इसहाक डार ने कहा कि पाक सऊदी मुआहदा बहुत अहम है। कुछ अरब और दीगर मुस्लिम ममालिक भी मुआहदे का हिस्सा बनना चाहते हैं। दीगर ममालिक से मुआहदा हुआ तो ये किस्म का इस्लामी नेटो बन जाएगा। पाकिस्तान इंशाअल्लाह 57 इस्लामी ममालिक की क़यादत करेगा। वज़ीर आज़म मुआहदे की तफसीलात अवाम के सामने रखेंगे। गजा अमन मुआहदे पर पार्लियामेंट को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया? असद कैसर ने वज़ीर आज़म से कौम से मुआफ़ी मांगने का मुतालबा कर दिया। कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए रहनुमा PTI ने कहा कि वज़ीर आज़म ने सामने आने से पहले ही ट्रंप के 20 नकात को मान लिया। वज़ीर आज़म ने ट्वीट करके पाकिस्तानियों के सर शर्म से झुका दिए। क्या 8 इस्लामी ममालिक के एक भी सरबराह ने ट्वीट किया है? मुआहदे के लिए फ़लस्तीन की राय को कोई अहमियत नहीं दी गई। इसराइल को किसी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे। इसहाक डार ने खुलकर बात नहीं की। हसास मामले पर आएँ बाएँ शाएँ किया जा रहा है। अहम फैसले पर्दे के पीछे तय किए जा रहे हैं। इसराइल ने ग्लोबल समूद फ्लोटिला के 4 इतालवी अरकान को मुल्क बदर कर दिया। इसराइली वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि बाकी कैदियों को भी जल्द मुल्क बदर करने की तैयारी की जा रही है। इस अमल को जल्द मुकम्मल किया जाएगा। गिरफ्तार तमाम 461 कारकुनों की सेहत ठीक है। ग्लोबल समूद फ्लोटिला का तमाम गिरफ्तार कारकुनों की फौरी रिहाई का मुतालबा। इसराइली कैद में कई कारकुनों ने भूख हड़ताल शुरू कर दी। उधर इसराइली फोर्सेज ने गजा के लिए इमदाद लेकर जाने वाली आखिरी कश्ती पर भी कब्जा कर लिया। अरब मीडिया के मुताबिक पोलैंड के झंडे वाली कश्ती पर 6 अफराद सवार थे। कश्ती गजा की समंदरी हदूद से तकरीबन 43 नॉटिकल मील दूर थी। बुध से अब तक इसराइली फौज 43 कश्तियों को कब्जे में ले चुकी है। कश्तियों में सवार तकरीबन 500 कारकुनान को गिरफ्तार किया जा चुका है। हिरासत में लिए गए अफराद में पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान भी शामिल। यूरोप, ब्यूनस आयर्स और मैक्सिको सिटी समेत कई शहरों में इसराइल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे।
اسرائیل کا غزہ میں مزید خون خرابہ، صہیونی فوج کی وحشیانہ بمباری سے مزید 63 فلسطینی شہید، خوراک کی تلاش میں نکلنے والے 13 فلسطینی بھی بمباری کا نشانہ بنے۔ اسرائیلی حملوں میں شہداء کی تعداد 66,225 تک جا پہنچی۔ ایک ماہ کے دوران غزہ شہر سے 4 لاکھ فلسطینیوں کا انخلاء۔ عالمی ادارے بھی اسرائیلی بربریت کے سامنے بے بس۔ ریڈ کراس نے غزہ شہر میں اپنی تمام سرگرمیاں عارضی طور پر معطل کر دیں۔ ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز بھی غزہ میں اپنا کام بند کر چکی۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ غزہ میں 2 سال سے جاری جنگ میں 42,000 افراد کو شدید زخم آئے۔ جنگ میں اب تک غزہ کے 1,67,000 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ زخمیوں کو کئی سال تک دیکھ بھال کی ضرورت رہے گی۔ آفت آئی تو پنجاب کے زخموں پر نمک چھڑکا گیا۔ کسی صوبے پر آفت آئے تو کیا پریس کانفرنس کر کے الزام لگاتے ہیں؟ بات کرو گے تو جواب ملے گا اور زوردار ملے گا۔ آئندہ پنجاب بارے بات کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ایک بار پھر سیاسی مخالفین پر لفظی گولہ باری۔ لاہور میں تقریب سے خطاب میں کہا کہ پنجاب کو تاریخ بدترین سیلاب کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک صوبے کے لوگوں کی غلط تنقید سے تکلیف ہوئی۔ مجھے کہا جاتا ہے BISP سے کیوں مدد نہیں کر رہی؟ BISP میں غریب لوگوں کا ڈیٹا ہے، مجھے غریب نہیں سیلاب متاثرین کا ڈیٹا چاہیے۔ CCI نے ہمیں اپنے پیسوں سے نہریں نکالنے کی اجازت نہیں دی۔ پنجاب کے کسانوں کا پانی سیاست کی نظر کر دیا گیا۔ میں نے CCI میں پنجاب کے پانی کا مقدمہ لڑا۔ پانی کے معاملے پر لوگوں کو گمراہ کر کے سڑکوں پر نکالا گیا۔ لوگوں کو کہا گیا پنجاب کے خلاف بات کرو۔ کیا یہ صوبائیت نہیں؟ مریم نواز آپ سے کیوں معافی مانگے؟ معافی وہ ترجمان مانگے جنہوں نے پنجاب پر تنقید کی۔ ساری بات چیت کا اس کے اوپر کیا ابھی تک اس ساری بات لیٹ می جسٹ فنش دا سینٹینس اس کے اوپر ساری چیز کا ابھی تک گراؤنڈ پہ کوئی ڈفرنس نہیں آیا جی۔ سو میری گزارش یہ ہے کہ ہم تب تک ہاؤس کا حصہ نہیں بن سکتے اوکے جب تک کہ اس مسئلے کو حل نہ کیا جائے۔ سو ہم آج واک آؤٹ کر رہے ہیں۔ سپلیمنٹری کریں جی اسد کیسر صاحب۔ مریم نواز کے بیان پر پیپلز پارٹی کا قومی اسمبلی سے احتجاجاً واک آؤٹ۔ رہنما پیپلز پارٹی نوید قمر نے ایوان میں کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے بیان پر بطور احتجاج واک آؤٹ کر رہے ہیں۔ حالات میں تبدیلی تک ایوان کا حصہ نہیں بن سکتے۔ احتجاج کے بعد حکومتی ٹیم سے ہمارے مذاکرات ہوئے، آن گراؤنڈ حالات جوں کے توں ہیں اور کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ پیپلز پارٹی اراکین ایوان سے باہر گئے تو حکومتی اراکین انہیں منا کر واپس اسمبلی میں لے آئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کسی کے لیے بھی فائدہ مند نہیں۔ تمام معاملات افہام و تفہیم سے حل ہو سکتے ہیں۔ وفاقی حکومت آزاد کشمیر میں پرتشدد احتجاج روکنے کے لیے سرگرم۔ دارالحکومت مظفر آباد میں وفاقی وزراء اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی آج پھر بیٹھک۔ نتیجہ خیز اعلان متوقع۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کہتے ہیں کہ ہم کشمیری عوام کے حقوق کے مکمل حامی ہیں۔ عوامی مفاد کے زیادہ تر مطالبات پہلے ہی منظور کیے جا چکے ہیں، باقی چند مطالبات کے لیے آئینی ترامیم درکار ہے۔ تشدد کسی مسئلے کا حل نہیں۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر کی 12 نشستوں کا معاملہ آئینی ہے، اس پر سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے۔ ان حلقوں کے ووٹرز کا کشمیر سے تعلق ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اس معاملے پر سیاسی اتفاق کی رائے ہونا ضروری ہے۔ ووٹ بنیادی حق ہے، اس معاملے میں عجلت نہیں کرنی چاہیے۔ ہم کشمیر کاز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ایسا کوئی عمل نہیں ہونا چاہیے جو اسے نقصان پہنچائے۔ نیشنل پریس کلب اسلام آباد پر پولیس کے دھاوے کے خلاف پریس گیلری سے صحافیوں کا واک آؤٹ۔ اسپیکر کی ہدایت پر حکومتی اراکین صحافیوں کو منا کر لے آئے۔ حکومتی وفد کی یقین دہانی پر صحافیوں نے مطالبات کی منظوری تک واک آؤٹ مؤخر کر دیا۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی نیشنل پریس کلب پر پولیس کے حملے کو افسوسناک قرار دے دیا۔ قومی اسمبلی کے باہر گفتگو میں وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے کہا کہ کل ذاتی حیثیت میں پریس کلب گیا تھا، صحافیوں کے جو مطالبات ہوں گے ان پر منوان عمل ہوگا، ذمہ دار پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ IG اسلام آباد علی ناصر رضوی نے کہا کہ واقعے کی انکوائری کر رہے ہیں، CCTV فوٹیج سے معاملے کی تہہ تک پہنچیں گے۔